मॉनसून का जोरदार स्पेल, कराची में जल थल एक हो गया, गटर उबल पड़े, गलियों मोहल्लों और सड़कों का बुरा हाल। एमए जिना रोड, गुरु मंदिर और आईए चुंदरीगढ़ रोड पर गड्ढे पड़ गए। जिना एयरपोर्ट की छतें टपकने लगी। सबसे ज्यादा बारिश नाजमाबाद में 20 मिलीमीटर रिकॉर्ड। सदर, डिफेंस, क्लिफ्टन, शारा फैसल और गडाब समेत दीगर इलाकों में भी बादल जमकर बरसे। डीप डिप्रेशन सिस्टम कराची के जनूब की तरफ बढ़ रहा है। हफ्ते तक 150 से 200 मिलीमीटर तक बारिश से अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। महकमा मौसमियात की पेशगोई। मेयर कराची का इंतजामात मुकम्मल होने का दावा। जिला बस्ती में तालीमी इदारे बंद होने का नोटिफिकेशन मंसूख। सिंध में तूफानी बारिश ने कई शहर डुबो दिए। मीरपुर खास में कई घंटों से बारिश। हमीदपुरा कॉलोनी में पानी घरों में दाखिल। हैदराबाद के कई इलाकों की बिजली गायब। सीवरेज सिस्टम शदीद मुतासर। पंपिंग स्टेशन पर दबाव। सड़कें तालाब बन गईं। बदीन के नशेबी इलाके समुंदर का मंजर पेश करने लगे। रोहड़ी, नवाबशाह, टंडू मोहम्मद खान, सजावल और टंडू अल्लाह यार में आज तालीमी इदारे बंद रहेंगे। तूफानी बारिशों से मेहड़ के 100 से ज्यादा देहात ज़ेर-ए-आब। खड़ी फसलें तबाह। इलाका मकीनों की नकल मकानी। करंट लगने, छतें और दीवारें गिरने के वाकयात। बच्चे समेत 2 अफराद जाम बहक, 5 शदीद जख्मी। हद से ज्यादा बारिश होती है तो यूरोप और चीन में भी लोग डूब जाते हैं। पानी निकलने में वक्त लगता है। कोशिश है लोगों को कम से कम तकलीफ हो। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की वजाहतें। मलीर नदी समेत कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। मुराद अली शाह ठट्ठा, बदीन और सजावल के मुतासर इलाकों में भी गए। कराची, हैदराबाद समेत सूबे भर में अबतर सूरत हाल। MQM का इजहार तशवीश। तर्जुमान का कहना है बारिशों ने सिंध हुकूमत और बल्दियाती हुकूमतों की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। बल्दियाती नुमाइंदे और सूबाई वज़रा कहीं दिखाई नहीं दे रहे। मुल्क भर में मानसून जोबन पर। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश। गुलबर्ग, फिरोजपुर रोड, मक्का कॉलोनी और जहूर इलाही रोड के अतराफ बादलों की घन गरज। कजाफी स्टेडियम, कैंट और गिरदोनवाह में भी बादल जमकर बरसे। महकमा मौसमियात की आज गुजरांवाला, सियालकोट, सरगोदा, फैसलाबाद और मुल्तान समेत पंजाब के कई शहरों में बारिश की पेशगोई। नौशहरा, सवाबी और पेशावर के नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने का खदशा। एपेक्स कमेटी का इजलास। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज एक रोजा दौरे पर कोयटा जाएंगे। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात समेत सिक्योरिटी की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। इजलास में वजीर आला समेत आला सिविल और अस्करी हुकाम शिरकत करेंगे। कमांडेंट FC मुअज़्ज़म जा अंसारी बलूचिस्तान के नए IG तैनात। सदर मुमलिकत की जानिब से नेक ख्वाहिशात का इजहार। सवात के इलाके मेंगोरा में बन्नट पुलिस चौकी पर दस्ती बम हमला। मुहर्रर रहमानुल्लाह शहीद और सिपाही शफीउल्लाह जख्मी। इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी। IMF का दबाव। ताजिर 2 स्कीम वापस नहीं होगी। FBR का साफ इनकार। ज़राए का कहना है मुल्क में 32 लाख ताजिर टैक्स नेट से बाहर हैं। सिर्फ 207 ताजिरों ने मामूली टैक्स दिया। स्कीम के लिए आसान टैक्स रिटर्न फॉर्म जारी। सालाना फरोख्त, खरीदारी, आमदन और कुल मुनाफा बताना होगा। स्कीम के तहत वसूल किया गया एडवांस टैक्स एडजस्टेबल करार। कराची में 4 अरब से ज्यादा का सिर्फ ट्रेडर्स का नुकसान है। मुल्क की सतह पर इस तरह ट्रेडर्स को तकरीबन 50 अरब से ज्यादा नुकसान है, जो मैं समझता हूँ कि एक बड़ा नुकसान है। कामयाब हड़ताल से मुल्क भर में 50 अरब का नुकसान हुआ। अतीक मीर का दावा। ताजिरों का मुतालबा तस्लीम न होने पर हड़ताल का दौरानिया बढ़ाने की धमकी। ताजिर दुश्मन स्कीम कबूल नहीं, हमारे पास सारे ऑप्शन मौजूद हैं। कराची के ताजिर डट गए। सदर ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान अजमल बलोच का कहना है मईशत दानों ने उल्टे मशवरे देकर मुल्क तबाह कर दिया। IMF के नाम पर बेवकूफ न बनाएं। हुकूमत की ताजिरों में तकसीम पैदा करने की कोशिश नाकाम। आने वाले दिनों में दबाव मजीद बढ़ाएंगे। हुकूमत को हक देना पड़ेगा। हर सूरत बिजली की कीमत कम करना होगी। हाफिज नईमुर रहमान की ललकार। कहा हुक्मरानों ने मुआहिदे पर अमल दरामद ना किया तो तमाम ऑप्शन मौजूद हैं। कराची वालों को एक और झटका देने की तैयारी। बिजली 3 रुपए 9 पैसे फी यूनिट महंगी होने का इम्कान। के इलेक्ट्रिक की दरखास्त नेपरा आज समाअत करेगी।
منظوری کی صورت میں صارفین پر 6 ارب سے زائد کا بوجھ پڑے گا۔ پاکستان میں معاشی بہتری کا اعتراف، موڈیز نے پاکستان کی ریٹنگ 1 درجہ بہتر کر دی، سینئر انسیکیورڈ ریٹنگ 3 سے کم کر کے 2 اور آؤٹ لک مستحکم سے بڑھا کر مثبت کر دی۔ لیکویڈیٹی صورتحال میں بہتری اور ڈیفالٹ کا خطرہ کم ہونا ریٹنگ بہتر ہونے کی وجہ قرار، وزیر اعظم کا اظہار اطمینان، کہا مثبت پالیسیز کے باعث معیشت ترقی کی جانب گامزن، ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا۔ انٹرا پارٹی انتخابات کیوں نہیں کرائے، جے یو آئی فے کو نوٹس جاری، الیکشن کمیشن نے مولانا فضل الرحمان کو آج طلب کر لیا۔ عام انتخابات میں جنرل نشستوں پر خواتین کو 5% ٹکٹ نہ دینے پر 12 سیاسی جماعتوں کو نوٹس جاری، حافظ نعیم الرحمان، اختر مینگل، اسفندیار ولی اور سعد رضوی طلب۔ کراچی میں 12 سال کی بچی کا قاتل بس ٹرمینل کا چوکیدار نکلا، 2 ساتھیوں کے ساتھ مل کر بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا، ملزم کا اعتراف جرم، پکڑے جانے کے خوف سے قتل کر دیا۔ 25 اگست کو بچی کی بوری بند لاش لکی سٹار سے ملی تھی۔ وفاقی پولیس اہلکار ڈاکوں کے سہولت کا، لٹیروں کی سرپرستی پر برطرف اہلکاروں سے متعلق نئے انکشافات، 4 ڈاکو واہکینٹ میں ڈکیتی کے دوران 1.5 کروڑ روپے اور 2 کلو سونا لے گئے، برطرف اہلکاروں نے صرف غیر قانونی اسلحے کا مقدمہ درج کیا، سونا اور نقدی غائب کر دی، رقم اور سونا کہاں ہے، تلاش جاری۔ اسرائیلی فوج کے غزہ میں وحشیانہ حملے، 24 گھنٹوں میں 58 فلسطینی شہید، مجموعی تعداد 40,500 سے تجاوز، صہیونی فوج کی مغربی کنارے میں بھی کارروائیاں، 9 افراد لقمہ اجل بنے، متعدد زیر حراست، جنگ بندی معاہدے پر بات چیت کا ایک اور دور، اسرائیلی وفد آج دوحہ پہنچے گا۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر قاتلانہ حملہ، ایف بی آئی نے تحقیقاتی شواہد کی تصاویر جاری کر دی، ملزم کے زیر استعمال اسلحہ اور دیگر سامان شامل، حکام کے مطابق تھامس کروکس نے حملے سے پہلے بھرپور منصوبہ بندی کی، ڈونلڈ ٹرمپ اور جو بائیڈن کہاں کہاں خطاب کریں گے اسے سب معلوم تھا، حکام کا کہنا ہے تھامس کروکس عمارت کی چھت پر صرف 6 منٹ تک موجود تھا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹیلی گرام کے بانی پاول دوروف کو ضمانت پر رہائی مل گئی، 50 لاکھ یورو کے مچل کے جمع، فرانس چھوڑنے پر پابندی عائد، ہفتے میں 2 مرتبہ پولیس اسٹیشن میں حاضری دینا ہوگی، پاول دوروف کو دھوکہ دہی سمیت 12 الزامات کا سامنا ہے۔ طاقتور سمندری طوفان شان جاپان کے جزیرے کویوشو سے ٹکرا گیا، 180 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں، سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ، ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی، پروازیں اور ٹرین سروس جمعے تک معطل، 8 لاکھ سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت۔ میچ جیتو سیریز بچاؤ، شاہینوں کو ساکھ بچانے کا چیلنج، بنگلہ دیش کے خلاف دوسرے ٹیسٹ کی تیاریاں جاری، ابرار احمد، کامران غلام، عامر جمال نے اسکواڈ جوائن کر لیا، دوسرا ٹیسٹ جمعے سے شروع ہوگا۔ اور اولمپکس کے بعد پیرالمپکس، پیرس میں رنگا رنگ افتتاحی تقریب، فنکاروں کی شاندار پرفارمنس، ایونٹ میں 4400 ایتھلیٹس ایکشن میں ہوں گے، پاکستان کے حیدر علی 6 ستمبر کو ڈسک تھرو میں قسمت آزمائیں گے۔